बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम। हम लोगों ने पीछे ये पढ़ा कि अल्लाह ताला ने बताया कि कुरान मजीद में कोई शक व शुबा नहीं है। मुशरिकीन शक व शुबा किया करते थे, तो कुरान ने उनको खुल्लम चैलेंज दिया कि अगर ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलाम है तो फिर तो तुम बहुत बड़े अदीब और शायर हो। तुम लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ना कोई शायरी का कोर्स किए, तुम लोग तो बड़े बड़े शायरी का कोर्स किए होगे ना। तो फिर कुरान मजीद जैसी कुरान मजीद की सूरत के मिसल छोटी सी कोई शायरी ला दो इसके मुकाबले में, जो बलागत और फसाहत में इसका मुकाबला कर ले। तमाम के तमाम मुशरिकीन घुटने टेक दिए। कोई इस बात पर आमादा नहीं हुआ कि कोई ऐसा शायरी लाए जो कुरान का मुकाबला कर पाए। सो इससे साफ पता चला कि ये कुरान मजीद अल्लाह के जानिब से है और अल्लाह की किताब है। लेकिन मुशरिकीन का एक शुबहा था, अल्लाह ताला उस शुबहे की जवाब दे रहा है। वो कौन सा शुबहा था? उनका शुबहा ये था कि कहा करते थे कि चले हम मान लेते हैं बिलफर्ज कि कुरान मजीद अल्लाह ताला की किताब है। लेकिन फिर सवाल पैदा होता है कि फिर कुरान मजीद में मच्छर और मक्खी जैसी हकीर मिसाल क्यों मौजूद है? कोई अजमत वाली जात हो तो उसके लिए तो कोई ऐसी मिसाल देनी चाहिए जो बहुत बुलंद हो, बहुत अच्छी मिसाल हो। मक्खी और मच्छर की मिसाल ये तो घिनौनी मिसाल है, ये मिसाल अल्लाह ताला क्यों देता है? ये एतराज़ किया करते थे। सो अल्लाह ताला ने उनके इसी शुबहे का इज़ाला किया है और उनके इस एतराज़ का जवाब दिया है। और अल्लाह ताला ने जवाब ये दिया कि देखो ये कोई अज़मत के ख़िलाफ़ नहीं है। अल्लाह ताला की अज़मत के ये ख़िलाफ़ नहीं है कि अल्लाह ताला मच्छर और मक्खी की मिसाल दे रहा है। वजह यह है कि हकीर चीज़ को समझाने के लिए हकीर मिसाल देनी होती है। घिनौनी चीज़ को समझानी हो तो फिर घिनौनी मिसाल देनी पड़ती है। सो अल्लाह ताला जब किसी हकीर चीज़ को समझाता है तो हकीर मिसाल देता है। तो इसमें अज़मत के ख़िलाफ़ थोड़ी है, ना कुरान के ये अज़मत के ख़िलाफ़ है और ना ही अल्लाह ताला के अज़मत के ख़िलाफ़ है ये बात। सो अल्लाह ताला फरमाता है इन्नल्लाह ला यस्तही अन यज़रिब मसलन मा बऊदतन फमा फौक़हा। बेशक अल्लाह ताला इस बात से हया नहीं करता कि वो किसी मच्छर की मिसाल दे या फिर हकारत में उससे भी किसी ऊपर चीज़ की मिसाल दे। अल्लाह ताला ने कहा कि अल्लाह इस बात से हया नहीं करता, अल्लाह शर्म नहीं करता। बात समझाने के लिए अल्लाह ताला चाहे तो मच्छर की मिसाल दे या मक्खी की मिसाल दे, अल्लाह इस बात से शर्म व हया नहीं करता। और फिर अल्लाह ताला ने कहा कि उससे भी हकारत में घिनौनी चीज़, हकारत में बड़ी चीज़। यहाँ पर देखें फमा फौक़हा का लफ्ज़ आया है। फमा फौक़हा का मतलब हुआ कि उससे भी ऊंची चीज़, यानी मच्छर से भी ऊंची चीज़। ऊंची से मुराद हकारत में ऊंची, यानी उससे भी घिनौनी चीज़, यानी मच्छर और मक्खी से भी घिनौनी चीज़ की अल्लाह मिसाल देना कोई बात समझाने के लिए, तो अल्लाह इस बात से शर्म हया नहीं करता। फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम। बहरहाल वो लोग जो ईमान लाए वो जानते हैं कि ये बातें उनके रब की तरफ से बरहक है। यानी जो ईमान वाले हैं, मोमिन हैं, वो जानते हैं कि अल्लाह ताला अगर मक्खी और मच्छर की मिसाल दे रहा है तो फिर अल्लाह ताला यकीनन हमें कुछ बताना चाहता है, कुछ समझाना चाहता है। और इस मिसाल को वो बरहक समझते हैं कि वाकई में ये मिसाल हमारे लिए है और हमें कुछ बहुत बड़ी पैगाम देने के लिए है। लेकिन वअम्मल्लज़ीना कफ़रू, और जहाँ तक काफिरों का हाल है, फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला। काफिर लोग कहते हैं कि भला अल्लाह ताला इस मिसाल के ज़रिए हमें क्या बताना चाहता है, क्या चाहता है इस मिसाल के ज़रिए। यानी वो एतराज़ किया करते थे कि अल्लाह ताला मच्छर और मक्खी की मिसाल देकर क्या कहना चाहता है, क्या बताना चाहता है इतनी घिनौनी मिसाल देकर। युज़िल्लु बिही कसीरा व यहदी बिही कसीरा। अल्लाह फरमाता है कि अल्लाह ताला इन मिसालों के ज़रिए बहुत सौ को गुमराह कर देता है और बहुत सौ को हिदायत देता है। सो इन मिसालों से अल्लाह ताला, पहली बात अल्लाह ताला इन मिसालों से बात समझाता है अपना। यानी कोई घिनौनी चीज़ अगर समझानी हो, किसी चीज़ की हकारत में दिल में बैठानी हो, तो फिर अल्लाह ताला हकीर चीज़ की मिसाल देता है। पहला मकसद हकारत वाली मिसाल देने का ये होता है। दूसरा मकसद ये होता है कि अल्लाह ताला इससे आजमाता भी है लोगों को
جو ہدایت یافتہ لوگ ہوتے ہیں وہ سیدھے راستے پر چلتے ہیں اور یہ مثال کو برحق سمجھتے ہیں، وہیں جو لوگ کفر میں مبتلا ہیں وہ لوگ اس مثال سے اور گمراہ ہو جاتے ہیں اور غلط اعتراضات کرتے ہیں۔ سو اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بتا دیا کہ اعتراض کرنے والے کوئی اور نہیں، وہی لوگ ہوتے ہیں جو کافر ہیں۔ ایمان والے تو ان مثالوں سے اور ان کے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے اور وہ مضبوط ہوتے ہیں اپنے ایمان میں، لیکن کافر لوگوں میں گمراہی کا اضافہ ہوتا ہے۔ تو اللہ فرماتا ہے یضل بہ کثیرا ویہدی بہ کثیرا، اللہ ان مثالوں کے ذریعے بہت سو کو گمراہ کر دیتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ انہی لوگوں کو گمراہ کرتا ہے ان مثالوں سے جو گمراہ ہے، جو سیدھے راستے سے ہٹے ہوئے ہیں، جو ضد پر ہیں کہ ہم ایمان لانے والے نہیں ہیں۔ جب وہ لوگ ان مثالوں کو سنتے ہیں تو اور ان کے گمراہی میں اضافہ ہو جاتا ہے اور ان کے گمراہی میں مطلب اضافہ ہوتا چلا جاتا ہے، قرآن سے اور ان کی نفرت بڑھتی چلی جاتی ہے۔ لیکن وہیں پر جو لوگ ہدایت یافتہ ہے، اللہ تعالیٰ ان کے بارے میں فرماتا ہے وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا، اور بہت سو کو ہدایت دیتا ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان مثالوں سے بہت سو کو ہدایت دیتا ہے۔ وہ لوگ جو ایمان والے ہیں اور ان مثالوں سے اپنے ایمان میں مضبوط ہو جاتے ہیں اور اس بات کو سمجھتے ہیں جو اللہ تعالیٰ سمجھانا چاہتا ہے ان مثالوں سے۔ پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ، اللہ ان مثالوں سے گمراہ نہیں کرتا مگر ان لوگوں کو جو فاسق ہے۔ فسق کا لفظ یہ مصدر ہے، فسق کہتے ہیں باہر نکلنے کو، فسق کہتے ہیں دماغ میں بیٹھا لیں باہر نکلنے کو، خروج کو، اور فاسق ایک لفظ استعمال ہوتا ہے قرآن و حدیث میں۔ فاسق کا لفظ جو استعمال ہوا ہے، اچھا فسق کا شرعی مطلب کیا ہوتا ہے شریعت میں؟ تو شرعی مطلب اس کا یہ ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت فرما برداری سے باہر نکلنا، اس کو فسق کہتے ہیں۔ اور وہیں پر ایک لفظ آتا ہے فاسق، فاسق کا مطلب ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے اور اطاعت سے باہر نکلنے والا، خواہ وہ کفر کی بھی شکل میں ہو سکتا ہے اور اللہ تعالیٰ کی فرما برداری یعنی اللہ تعالیٰ کی اطاعت نہ کرنے کی بھی شکل میں ہو سکتا ہے۔ لیکن قرآن میں جو اکثر فاسق کا لفظ استعمال ہوا ہے، فسق کا لفظ استعمال ہوا ہے، وہ کافروں کے لیے استعمال ہوا ہے جو اللہ تعالیٰ کے منکر تھے۔ لیکن جو فقہا ہیں، امام لوگ ہیں، امام ابو حنیفہ، امام شافعی، جب ان کی جو فقہ کی کتابیں ہیں ان میں جب فاسق کا لفظ استعمال ہوا ہے تو وہ اس شخص کے لیے استعمال ہوا ہے جو ایمان والا تو ہے لیکن گناہ کبیرہ کا مرتکب ہے، بڑے بڑے جرائم کا مرتکب ہے، اس کے لیے فاسق کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ تو یہ فرق ہے، لیکن قرآن میں اکثر یہ کافروں کے لیے استعمال ہوا ہے، لیکن بعض دفعہ ایمان والوں کے لیے بھی فاسق کا لفظ استعمال ہوا ہے کیونکہ وہ بھی کبیرہ گناہ میں مبتلا ہو جاتے ہیں کبھی کبھار کچھ ایمان والے۔ اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ ان مثالوں سے اللہ کن کو گمراہ کرتا ہے؟ جو فاسق ہے یا کافر مراد ہے، یعنی اللہ تعالیٰ ان مثالوں سے انہی کو گمراہ کرتا ہے جو حد سے تجاوز کر جاتے ہیں۔ اور اللہ تعالیٰ نے یہاں پر بتایا کہ اللہ تعالیٰ ان مثالوں سے فاسقین یعنی کافروں کو گمراہ کرتا ہے۔ کیسے؟ کہ جب یہ کافر لوگ ان مثالوں کو سنتے ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مچھر اور مکھی جیسی حقیر چیزوں کی مثال دی ہے، سو ان کے دل میں اٹھ پٹانگ قسم کی اور غلط اور بہت سارے بکواسات پیدا ہونے لگتے ہیں اور یہ اسلام پر اور قرآن پر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر اعتراضات کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ سو اسی چیز کو اللہ تعالیٰ نے ان کی گمراہی سے تعبیر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان مثالوں سے انہیں گمراہ کرتا ہے۔ اور گمراہ بھی کون ہوتے ہیں؟ جو فاسق ہے۔ اب اللہ تعالیٰ آگے بتانے والا فاسقین کون ہوتے ہیں، ان کی صفات کیا ہوتی ہے۔ سو آنے والے لیکچر کو آپ بہت ہی غور سے سنیں گے کیونکہ اس میں ہم لوگوں کے لیے کچھ احکامات ہیں۔ انشاءاللہ آج کے لیے اتنا ہی۔ السلام علیکم۔